लाहौर का वाक़ये ने एक नया रुख ले लिया। मरियम नवाज की दबंग एंट्री ने बता दिया कि आखिर इस वाक़ये के पीछे है कौन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयदा नूर फातिमा और आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, मैंने अपने पिछले व्लॉग में जिस सानहे के बारे में बात की थी जो कि लाहौर पीजीसी कॉलेज में पेश आया था, आज हम उसी से मुतालिक मज़ीद बात करेंगे, मज़ीद तफसीलात की तरफ जाएंगे। सबसे पहले तो ये कि मरियम नवाज ने जो है वो 48 आवर्स का अल्टीमेटम जारी किया था कि हम इस ड्यूरेशन में जो है वो एक रिपोर्ट पेश करेंगे जिसमें दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। आज जो है वो लाहौर प्रेस कॉन्फ्रेंस में मरियम नवाज ने बताया कि जो है ये वाक़या बिल्कुल ही गलत है। उन्होंने इस बात की ही तरदीद कर दी कि ये जितनी भी अफवाहें फैलाई जा रही हैं ये बिल्कुल बेबुनियाद हैं, और उन्होंने साथ साथ इस वाक़ये में ये भी कहा, अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी बयान किया कि ये जितनी भी कहानियाँ ये सब मनगढ़ंत हैं, और साथ साथ वतन की बेटियों को की हिफाजत के लिए भी उन्होंने बयान किया कि ख़वातीन की इज्जत का जो तहफ़्फ़ुज़ है वो मेरी ज़िम्मेदारी है। यहाँ सवाल ये आता है, अगर उनकी ज़िम्मेदारी है तो ये ज़िम्मेदारी बखूबी तरीके से क्यों सरअंजाम देती हुई नज़र नहीं आ रही। अगर मज़ीद इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की बात की जाए तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी देखा गया है कि उनके हमरा एक जो है वो तालिबे इल्म मौजूद हैं जो मास्क पहनी हुई है, जिनकी शक्ल वाज़े नहीं की जा रही है, लेकिन उस बच्ची ने जो है वो ये बयान रिकॉर्ड करवाया है कि ऐसा कोई भी वाक़या पेश नहीं आया, और मैं जो हूँ वो सेकंड पर्सन हूँ जिसने ये बात सुनी थी, मैंने खुद नहीं देखा था। तो खैर बातें तो बहुत सी हैं, पे दर पे जो है वो इस बात पे पर्दा डाला जा रहा है। क्यों डाला जा रहा है सियासत की तरफ से, और ये क्यों वाक़या सियासत की नज़र हो रहा है, मेरी और आपकी समझ से बिल्कुल ही बालातर है। अच्छा, अगर मज़ीद इस केस के बारे में बात करें तो मरियम नवाज ने ये भी बयान दिया है कि उनकी वालदा से जो विक्टिम है उनकी वालदा से उनकी बात हुई है, और उनकी वालदा ने जो है वो ये फरमाया है कि मेरी 4 बेटियां हैं और मेरी जो 5वीं बेटी है वो किंजा है। मुझे नहीं पता कि ये क्यों वाक़या गलत फैलाया जा रहा है, और मैं चाहती हूँ कि इसके पीछे जो भी है इसको उस शख्स को बेनकाब किया जाए और उसे सज़ा दिलवाई जाए। मेरा ये सवाल है कि अगर उनकी वालदा ये चाहती हैं कि उसको सज़ा दिलवाई जाए और जो इस वाक़ये के पीछे मौजूद है उनको बेनकाब किया जाए, तो ये बात उनकी वालदा खुद आके क्यों नहीं कह रही? क्यों पर्दे से उनकी वालदा जो है वो डर रही हैं? क्यों वो मीडिया की आंख से या उन तुलबात की आंख से छुप के बंद कमरे में बैठी हुई हैं? ये सारे सवालात का जवाब जो है वो ही दे सकती हैं, या तो उनकी वालदा या तो खुद फिर किंजा सलीम। साथ साथ इस केस ने एक नया ये भी रुख लिया है कि मरियम नवाज साहिबा जो हैं वतन की बेटी जिन्हें कहा जाता है, उन्होंने इस कहानी को तो बिल्कुल ही दूसरी नज़र कर दिया। किस तरीके से किया? उन्होंने जो है वो पीटीआई यानी हमारी जो दूसरी सियासी जमात है पीटीआई, उन्होंने साफ अल्फाजों में कहा है कि इसके पीछे पीटीआई जमात जो है वो सियासी जमात जो है उसका हाथ है। आया सवाल यहाँ ये उठता है, क्या पीटीआई को ऐसा घिनौना काम करने की ज़रूरत थी, या फिर पीटीआई ने ये काम क्यों किया और इसके पीछे उनका क्या पर्पस था? सवाल यहाँ जो है वो बहुत से हैं मेरे और आपके, लेकिन मुझे जो है ये आम अल्फाजों में मामला सियासत की नज़र होता हुआ लग रहा है। माँ बाप का मुंह क्यों बंद करवाया जा रहा है, ये तो सियासी रहनुमा ही जो हमारे हैं मौज़िज़ वही जवाब दे सकते हैं कि आखिर माँ बाप को जो है वो पसे पुश्त क्यों रखा जा रहा है। इसी के साथ साथ अगर मैं बात करूं तो आज जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस एक पीजीसी कॉलेज की तरफ से भी की गई है, जिसमें पीजीसी कॉलेज के डायरेक्टर जो हैं वो आगा ताहिर एजाज, उन्होंने फरमाया है कि हमारे पास, उनसे किसी सहाफ़ी ने सवाल किया कि अगर आपके पास प्रूफ्स और एविडेंस मौजूद हैं तो वो आप सामने क्यों नहीं ला रहे। तो उस पर उनका क्या रद्द-ए-अमल था? उस पर उनका ये जवाब था, उन्होंने फरमाया कि जो हमारे पास सीसीटीवी फुटेजेस हैं, हमने 3रा फ्लोर नहीं, 4था ही नहीं, हर फ्लोर की सीसीटीवी फुटेज देख ली है, और जो है तमाम रिकॉर्ड हमारे पास मौजूद हैं, उसमें ऐसा कोई भी वाक़या देखने में नहीं आया है। मेरी और आपकी अगर समझ चले या हमारी समझ की बात की जाए तो मैं और आप ये 2024 में रह रहे हैं। यहाँ पे चीज़ें डिलीट करना, चीज़ों को एडिट करना
کوئی مشکل کام نہیں ہے، کوئی ترم خان کا کام نہیں ہے. یہاں چیزیں بہت آسانی سے ایڈٹ ڈیلیٹ سب کچھ کر دی جاتی ہیں. اور جہاں اتنی بڑی بڑی پولیٹیکل پارٹیز موجود ہوں، جہاں اتنے بڑے بڑے سیاسی رہنما موجود ہوں، جن کا کالج جو ہے وہ جن کے کالج ہے ماشاءاللہ سے وہ میاں عامر محمود ہیں جو فارمر میئر آف لاہور رہ چکے ہیں، جن کا یہ کالج ہے. اتنی عظیم شخصیات پہ اگر کوئی انگلی اٹھائے تو وہ انگلی بھی کاٹ دی جاتی ہے اور وہ ثبوت بھی جو ہیں وہ زمین دوز کر دیے جاتے ہیں. یہ تو میں اور آپ جانتے ہیں. اچھا، ہم آتے ہیں اپنے اسی ٹاپک کی طرف کہ پی جی سی کالج کے جو ڈائریکٹر ہیں انہوں نے کیا فرمایا. انہوں نے فرمایا کہ ہمارے پاس ایسی کوئی ایویڈنس موجود نہیں ہے. ہم نے جو ہے اپنی طرف سے یہ پوری کوشش کی ہے کہ ہم متعدد جو ہیں وہ پولیس اسٹیشنز گئے ہیں، وہاں پہ ہم نے معلوم کیا ہے کہ کسی بھی والدین نے یا کسی بھی شخص نے آپ کے پاس کوئی اس سے ریلیٹڈ رپورٹ پیش کی ہے یا اس سے ریلیٹڈ جو ہے وہ کوئی درخواست پیش کی ہے، تو وہاں سے پتہ چلا ہے کہ ایسی کوئی بھی درخواست یا کچھ بھی مواد انہیں ایسا موصول نہیں ہوا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ وہاں پہ صحافی نے سوال کیا تھا کہ اگر چلیں ہم مان لیتے ہیں کہ آپ کی طرف سے غلطی نہیں ہوئی ہے، تو پھر آپ نے جو ہے وہ ہمارے طلباء و طالبات پہ لاٹھی چارج کیوں کروایا پولیس کی جانب سے، اور اپنے گارڈز کو کیوں چھوڑا ہمارے بچوں پہ تشدد کرنے کے لیے. تو اس پہ ان کا یہ جواب تھا کہ ہم جو ہیں وہ پرامن احتجاج کو ایکسیپٹ کر سکتے تھے، لیکن ہم نے جو ہے وہ وہاں پہ ان بچوں کو مارا یا ان لوگوں کو، ان افرادوں کو مارا جو وہاں پہ فساد کھڑا کر رہے تھے. خیر یہ تو بولنے کی بات ہے اور بات کو کور کرنے کی بات ہے کہ فساد کھڑا کر رہے تھے یا نہیں. ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ ہم نے تمام ایبسنٹیز کو جو ہے وہ کال کی اور معلوم کیا کہ وہ بچیاں اپنے گھر میں صحیح سالم موجود ہیں یا نہیں. تو والدین سے معلوم ہوا کہ وہ تمام بچیاں اپنے گھر میں صحیح سالم موجود ہیں. خیر یہاں پہ تو بات اس وقت ختم ہی ہو جاتی ہے کہ یہ کہانی جو ہے دو رخ لے رہی ہے. یا تو پھر یہ سیاست کی نظر ہوگی کہانی، یا تو پھر واقعی اس بچی کو جو ہے وہ جسٹس مل پائے گا. آیا اگر وہ بچی آئی سی یو میں ایڈمٹ ہیں تو اللہ ان کو صحت تندرستی عطا کرے، لیکن میں یہ چاہتی ہوں یا میں اور آپ کی زبانیں جو ہیں وہ جب ہی خاموش ہوں گی جب وہ بچی خود اپنا ریکارڈ پیش کرے گی. خیر واقع جو ہے اگر ہماری جو سیاست ہے اور جو ریاست ہے اگر وہ کہہ رہی ہے کہ واقعہ رپورٹ نہیں ہوا، تو اس سے کیا لگایا جا سکتا ہے کہ جرم بھی نہیں ہوا ہے. اگر واقعہ رپورٹ ہوگا تو ہی جرم ہوگا. پاکستان میں ایسے کتنے ہی واقعے ہیں جو ہر گلی ہر کوچے میں ہو رہے ہیں لیکن وہ رپورٹ نہیں ہوتے ہیں. ان کا جو ہے کوئی والی وارث نہیں ہوتا ہے، ان کے لیے کوئی حق کی آواز اٹھانے والا نہیں ہوتا ہے، ان کو کوئی جو ہے وہ جسٹس دلوانے والا نہیں ہوتا ہے، ان کے لیے کوئی انصاف کی آواز اٹھانے والا نہیں ہوتا ہے. خیر یہ واقعہ جو ہے میری اور آپ کی سب کی نظروں کے سامنے ہے. ایک ایسا لگ رہا ہے کہ فلم چل رہی ہے اور دیکھتے ہیں آگے مزید اس فلم کا کیا اختتام ہوتا ہے. میں اور آپ جو ہیں وہ جسٹ یہی چاہتے ہیں کہ جسٹس ملے. اگر یہ آیا صحیح واقعہ ہے، واقعی بچی کے ساتھ یہ پیش آیا ہے، تو میری اور آپ کی دعا ہے کہ اسے انصاف ملے. اور اگر یہ ساری باتیں جھوٹی ہیں تو میری بھی دلی خواہش ہے کہ اس بندے کو منظر عام پر لایا جائے جس نے یہ افواہ پھیلائی اور لوگوں کو جو ہے وہ مس گائیڈ کیا اور ڈس انفارمیشن پھیلائی. باقی ایف آئی اے نے بھی اس کے متعلق 7 رکنی کمیٹی جو ہے وہ تحقیقاتی کمیٹی جو ہے وہ تشکیل دے دی ہے. وہ بھی پتہ لگائیں گے کہ آیا اس کے پیچھے کیا بات ہے، کیا ماجرا ہے، اور جس نے بھی یہ ڈس انفارمیشن پھیلائی ہے اسے وہ بہت جلد منظر عام پہ لائیں گے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میرا یہ بھی ولاگ پسند آیا ہوگا. اگر آپ کے پاس کوئی بھی معلومات ہو تو پلیز مجھ سے شیئر ضرور کیجیے گا. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ نگہبان.